with L. Synonym, antonym. Most important, past paper based. For late exam. लम. लम जहाँ आएगा वहाँ रोशनी के मीनिंग होंगे. इल्यूमिनेट, रोशन हो जाना, वाजे हो जाना. ल्यूमिनेरी, वजाहत, वाजे, रोशन. ल्यूमिसेंट, रोशन. सिनोनिम, लाइट, रेडिएंट. रेडिएंट का मतलब भी रोशन व ताबा. एंटोनिम, डार्क, डिम. लुखैन. लुखैन जहाँ आ जाएगा तो वहाँ मीनिंग होंगे होल के, गैप के, सुराख के. पहले ये लेट एग्ज़ाम में हिट कर चुका है. लिख्यूना. लिख्यूना सिनोनिम है गैप. हाइटस. हाइटस मीन भी गैप के होते हैं. अनफिल्ड गैप, स्पेस को कहते हैं. एंटोनिम, कॉन्टिन्यूटी, फुलनेस. अगर उलट देखा जाए तो मुसलसल किस चीज़ का भरा हुआ होना. लॉग या लोगो. लोगो का मतलब असल में होता है कोई दलील, कोई वर्ड, कोई अकीदा. डॉक्ट्राइन, अकीदे को कहते हैं. जहाँ लॉग आ जाएगा, लोगो आ जाएगा, इसका मतलब है ये कोई अकीदा, पुख्तगी, लफ्ज़, ऐसी कोई बात है. लॉजिक, बिल्कुल सही रीज़न पेश करना लॉजिक कहते हैं. मोनोलॉग, खुद कलामी, खुद से बातें करना. एनालॉजी. एनालॉजी सिमिलरिटी, दो चीज़ों के दरमियान में मुमासलत, दो चीज़ों का एक जैसा होना. डायलॉग. डाय दो, लॉग दलाइल, दो लोगों की दलाइल, बातें. डायलॉग. सिनोनिम, स्पीच, स्टडी. एंटोनिम, साइलेंस, इलिटरेसी. इलिटरेसी जहालत. लोको. जिस वक्त आप लॉयर बन जाएंगे तो फिर आपको पता चलेगा कि इंसान कितना जाहिल है. बस फिर आपकी शान भी इल्म की वजह से होती है, आपके पास इतना इल्म होता है. लोको. लोको का मतलब भी वही स्पीच, टॉक. एलिक्वेंस, बड़ी रवानगी से कोई गुफ्तगू. खोलिक्वल. खोलिक्वल रवानगी वाली गुफ्तगू, खोलिक्वल. सिनोनिम, स्पीक, टॉक. एंटोनिम, साइलेंट, म्यूट, खामोश. लिबर. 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 लिबर का मतलब फ्री होता है. लिबर्टी याद है ना, लिबर्टी गोल चक्कर तो याद होगा लाहौरियों को. लिबर्टी स्टैचू भी है अमेरिका में, आज़ादी का स्टैचू. लिबरल, ये जी आज़ाद ख्याल है, किसी मज़हब को नहीं मानता. लिबरल है. लाइब्रेशन, आज़ादी. सिनोनिम, फ्री, इंडिपेंडेंट. एंटोनिम, कैप्टिव, रिस्ट्रिक्टेड. ये लिबर को आपने लाजमी याद रखना है, ये दोबारा स्ट्राइक कर जाएगा. लॉफ्ट. लॉफ्ट छत में कोई स्पेस होना, ऊपर की स्पेस. लॉफ्ट, लॉफ्ट्स, इसका मतलब है ऊपर जो स्टोर के लिए खाली जगह है. एटिक, छत के साथ वाला हिस्सा. अपर रूम, ऊपर जो हम जिसे ममटी कहते हैं वो रूम. एंटोनिम, बेसमेंट, सेलर, तहखाना. ये पहले आ चुका है लैट में, तो दोबारा भी आ सकता है. तकरीबन कोई 25% दोबारा स्ट्राइक करते हैं. मैं बता दूं आपको, 25% वर्ड रिपीट होते हैं. उसकी एक रीज़न है, वो मैं आपको नहीं बताऊंगा, क्योंकि वो मैंने आपको बता दी तो फिर आपके एग्ज़ामिनर को ये पता चल जाएगा, पेपर सेटर को, कि आपको ये बात पता है. इसलिए हमको मालूम, तुमको ना मालूम, आप लोग बस पास हो जाएं. लुक. अच्छा, लुस. लुस के मीनिंग होंगे लाइट, रोशनी. लूसिड,
کلیئر صاف ستھرا، illuminate، illuminate میں غور سے دیکھیں لس تو آیا نہیں ہے، لم آیا ہے، لم وہ ہم نے پہلے بھی ڈسکس کر لیا ہے. اچھا elucidate وضاحت والا، صاف ستھرا. ٹرانسلوسینٹ بالکل صاف شفاف. سینونیم لائٹ کلیئر، اصل میننگ اس کے ہیں کلیئر کٹ. اینٹونیم ڈارک ابسکور. ابسکور بڑا ہی عجیب ورڈ ہے، اس کا مطلب ہے کہ مبہم، نہ نظر آنے والا، تاریکی میں. تو اس کو ذرا یاد کرنے کی کوشش کیجئے گا، مجھ سے تو آج تک یاد نہیں ہوا یہ ابسکور. لب، لب آ جائے تو اس کا مطلب ہوگا بک، لب بک. اچھا لپ ہوتا، لپ نہیں لب ہے، بک. لائبریری، لائبریرین، لیبریٹو، ان سب کا مطلب ہے بک یا لٹریری، کتابی آدمی. اینٹونیم الٹریٹ، الٹریٹ، الٹریٹ نہ پڑھا ہوا، جاہل. نان بکش، جس کو کتابوں سے کوئی لگاؤ نہ ہو. یاد رکھیں لائر ویسے تو ہر طرح کا بندہ لا میں ایڈجسٹ ہوتا ہے، جو نہ پڑھنے والا ہو وہ اس کا بھی کام یہاں موجود ہے، لا میں پڑھنے والے کا کام بھی موجود ہے. لا ایک سمندر ہے. لیبور ڈیکوریٹو، لیبر ڈیکوریٹو. کیسے ڈیکوریٹو؟ سجاوٹ، سامنے، وضاحت. ایلابوریٹ پوری وضاحت، ایلابوریشن وضاحت کے ساتھ. لیبریس، لیبوریس، لیبوریس یہ بھی بہت ہی خوبصورت محنت کے ساتھ جسے سجایا گیا ہو. کیلابوریٹ اس کا میننگ بھی سیم ہے، ڈیٹیلڈ. سینونیم کا مطلب تو میننگ ہی ہوتا ہے نا، سیم میننگ والے. ڈیٹیلڈ. انٹریکیٹ، انٹریکیٹ لفظ با لفظ بتانا. اینٹونیم سمپل، بیسک، یعنی کہ اب ڈیکوریٹو نہیں رہا، بہت ہی ڈیٹیل میں نہیں گئے، ہم نے بیسک بات، بنیادی بات بتا دی. سو نائس آف یو، دس از یور کوچ ایم کے بوٹا از اوور دیئر. تو اسے شیئر کیا کریں.